शर्म तेरे आती पे है? लानत, तुमने अमन का नाम लेने वाले, तेरे पे लानत, तूने अपनी माँ का पेशाब पिया हुआ है। बाजी बाजी ये हदीस में लिखा हुआ है, आप मुझ पे लानत डाल रही हैं। ओए मतलब अल्ताफ, आप हदीस पे अल्ताफ, लानत डाल रही, मुझ पे नहीं डिकोडर डाल भाई रही। अस्सलाम वालेकुम। डिकोडर भाई एक मिनट रुकना, एक मिनट सिर्फ। एक हो रहा है, एक हो रहा है। ब्रो ब्रो सारे सारे अल्ताफ, अल्ताफ गल सुन, ओए अल्ताफ गल सुन, जे तू अपने प्यो दे अपने गल सुन, जे तू अपने प्यो दे तुखम च निकलिया ना, आजा मेरी बरोड़ ते उत्थे गल कर दे, अल्लाह के फजल सिस्टर ना दी बरोड़ आ। मैं अपने प्यो हाँ तू तुझे फिर अपने आ, फिर आ तुझे जा, अपने फिर आ प्यो जा, का तुखम फिर आ जा, फिर आ जा। तू तो ओ साडी न्यूयॉर्क दसो की अपने प्यो का पैदाइश है तुखम। ओ अल्ताफ, यार तू बादशाह न्यूयॉर्क की एक मिनट, पैदाइश है। बादशाह एक मिनट, बादशाह एक मिनट चुप कर जा, कमाल एक हो मिनट गई। चुप। ਸਿਸਟਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਕਰਕੇ ਨਾ ਇਹ ਬੜੀ बाकी ਤੁਹਾਡੀ मैंने ਸਾਈਡ ਲੈ ਕੇ एक भी ਗੱਲ ਸੁਣ मैंने ਇੱਕ ਮਿੰਟ एक ਮੇਰੀ भी ਉਹ गलत ਗੱਲ बात ਉਹ ਗੱਲ की हो तो मैं ਗੋਲ ਖਾਨ जिम्मेदार ਉਹ हूँ ਵਿਕਟਮ उसका। ਕਾਰਡ ਨਾ ਖੇਡ, ਵਿਕਟਮ ਕਾਰਡ ਨਾ ਖੇਡ, समझ आई ना। कोई विक्टिम आजा आज मैं कौन सा मैं ओए क्या मेरी कह गल रहा सुन, हूँ ਉਹ ਗੱਲ सुन, ਉਹ मैं कह जिड्डा रहा कि हूँ तेरा इलम जिड्डा कि मैं तेरा अपने इलम उस मैं मूत्र शलवार मैं ਨੂੰ ਮੰਨਣ रब्बे ਵਾਲੇ काबा किस्मत है मैंने ਉਹ मेरी अपनी गल एक सुन, भी ਉਹ बात मूत्र की हो शलवार ਨੂੰ मैं ਮੰਨਣ जिम्मेदार ਵਾਲੇ हूँ उसका। बदतमीज, ਉਹ बदतमीज इंसान बाजी आदि मेरी बाजी ब्रो। ये है कि अस्सलाम ये वो वालेकुम। इस्लाम है, ये जो फैला रहे यार हैं तू वाले, विक्टिम ये वो कार्ड ना इस्लाम है जो खेड, गालियां दे तू के फैला रहे विक्टिम हैं। कार्ड ना खेड, बाजी तेन मैं मुझे कह अपनी रहा ईमानदारी से बताइए ओ मेरी ब्रोड ते क्या तेन इस उथे तरह कोई गालियां कुछ देके नहीं यार कहता। इस्लाम लड़ाई कोई क्यों भी कर रहे हो, आराम से बात कर काम लो कर एक रही है। दूसरे से। बाजी अपनी ओ ईमानदारी भाई, से बता रही है। ओ भाई मेरे बात मैं सुन, नहीं, मैं तू आपकी मेरी बात ब्रोड नहीं सुना, पे मैं जा। सिर्फ बाजी की बात सुनूंगा। ओ बाजी को बीच मुझे में ये क्यों लेके बताएं कि आता? जिस बाजी तरह की ये बात गालियां सुनो, दे रहे हैं, लड़ाई नहीं करो, क्या आराम से इससे एक कोई दूसरे की इस्लाम बात तो की सुनो। कोई इस्लाम की ओ कोई बाजी, भी बाजी हिम्मत हो रही है? मुझे बताएं। इसको उतार दो, इसको उतार दो, ये हाँ उतार शातमियत देंगे, करेगा मुझे कोई फर्क बिला नहीं वजह पड़ता। और कुछ नहीं, उतार ऐसी दिल वो बाजी मैंने बुरा सिर्फ आपसे लगेगा इतना सबको। पूछना है, इसको मुझे एक उतार दो, बात ये बता शातम दो, बहुत जिस बड़ा तरह शातम है, आपके इसको जितने साथी हैं होश गालियां दे नहीं रहे है, हैं, क्या नशे में इससे है, ये इस्लाम टॉनिक की वाइन पी कोई के खिदमत बैठा हो रही हुआ है? है, तो मुझे ये बता टॉनिक दो, वाइन पी के बैठा मैं हुआ है, आपके इसको हाथ कोई पे होश बैठ नहीं करूंगा। है। मैं अच्छा बाजी ये बात क्या है, इतनी लड़ाई क्यों कर रहे हो? बाजी मैं भाई आपसे एक मिनट आप तो बात चुप कर करूंगा। जाए यार, एक मिनट आप चुप कर जाए बाजी प्लीज, मैंने सिर्फ आपसे एक एक सवाल मिनट। पूछना है। बाजी जिस तरह आपके जितने भी ये साथी हैं, जिस तरह ये गालियां दे रहे हैं, मुझे अपनी ईमानदारी से बताइएगा, कोई बात छोड़ के, बिल्कुल न्यूट्रल होके, कि जिस तरह ये गालियां दे रहे हैं, जिस भाई तरह तू शातमियत ये कर रहा है, तू शातमियत मेरे कर मेरे रहा है, ऊपर इस तू तरह के तब से इल्जाम बैठा लगा हुआ रहे है, तू मैसेजिंग हैं, में इससे मेरे कौन सी पास इस्लाम की रिकॉर्डिंग खिदमत हो है, रही है? मेरे मुझे ये पास बता रिकॉर्डिंग है दो बाजी, तेरी आप अल्ताफ, बताएंगे, मेरे पास मैं रिकॉर्डिंग है तेरी, आपकी मैं आपका तब मेरे पास स्क्रीन शॉट है, तूने जो आज ओ इस तरह गुस्ताखियां के की हैं, स्क्रीनशॉट अब बहुत लोग तेरी, बना अब सकते हैं यार, तेरी, कोई तू ऐसा बच, कोई तू काम नहीं बच है, मेरा बच्चा, तू ये अब इतना बच, कोई बड़ा काम नहीं है। तू अब अच्छा बच। बाजी अब मैं आप तुझे बताइए, बाजी बताऊंगा जितना बड़ा बाजी काम है कि नहीं है। ये इसको तू बोलूंगा, इंसान का बच्चा नहीं बनता ना, तू हर जगह जाके शातमियत करता है, समझ आइए ना। मेरे पास रिकॉर्डिंग भी है और स्क्रीनशॉट भी है, तुझे कह रहा हूँ ना, इसने ज्यादा बात किसकी करने का गुस्ताखी शौक है की है ये तो तो बता आजा दो। मेरी भाई मेरी ब्रोड पे आजा, अल्ताफ वहां भाई बात को करते हैं। एक मिनट अल्ताफ भाई से जो पूछा था कि भाई आपने बदतमीजी क्या करना शुरू कर दी थी जब आपसे एक सिंपल सा सवाल पूछा था कि मिर्जा साहब का निकाह किसने पढ़ाया? किसी ना किसी ने तो पढ़ाया होगा ना। तो आपने पता नहीं रसूल खुदा की कहाँ से क्या ला के बता दिया, मैं तो सुन भी नहीं सका था कि क्या कह रहे थे, रसूल खुदा का निकाह किसने पढ़ाया था? आपने क्या बताया था? सहल भाई आओगे ऊपर? सहल कालू भाई, अल्ताफ साहब, डिकोडर भाई आप ऊपर आ जाए, मैं नीचे बैठ जाता हूँ, आज ऊपर ही आ जाए। ये शातमियत कर रहा है कब से बैठा हुआ। अल्ताफ साहब, मुझे बाजी कहेंगे तो मैं बोलूंगा, मैं वैसे नहीं बोलूंगा। हाँ नहीं, बाजी के नहीं, पीछे आप छुप, अपना बाजी के गालियां पीछे बताओ, छुप, मैं कुछ कह बाजी नहीं के नहीं, पीछे छुप। सदीक भाई इससे ये पूछें कि ना सादकैन भाई कि मिर्जा कादियानी का पहले कोई अकीदा था ना, उसी अकीदे के ऊपर था ना वो कमबख्त। नहीं तो अभी उससे मतलब ऐसा ना कहें उसको बेचारे को, आप ये इनका खुदा है समझ लेना मिर्जा साहब, तो उसे गालियां बकेंगे तो ये तो हमारा कोई बकेगा खुदा ना नहीं, फिर खुदा आकर खुदा एक ही है, अल्लाह है, खुदा कोई नहीं है मेरे देखो हाँ। भाई। तो खुदा उस एक ही मतलब आप उनको नबी मानते हो ना यार, इसलिए हाँ, आप नबी मानते उसको हैं। गालियां नहीं पहले बक दौर में सकते कुछ आप और ऐसा था, नहीं। दूसरे दौर में कुछ और हुआ, तीसरे दौर में कुछ और हुआ, उसके जो है ना वो दौर चलते रहे हैं। कितने ठीक है, बंदों ने बात करनी है? हमने यहाँ पे एक भाई अच्छा ने भाई आपको एक सिंपल सा बात सवाल बोल किया दूं था। आप लोगों को, फिर मैं चलता हूँ, मेरे पास टाइम नहीं इतना है कि मैं अच्छा आपकी बाजी बात ये ना सुन के नीचे आपको मसला साहिल बताने कालू आया भाई हूँ। इनको देखिए कॉल करो। हम अगर हम ओए अल्ताफ, रसूल खुदा के अगर मानने वाले हैं तो सकलैन भाई हमारे मौका दें अंदर जरा। गालियां वगैरह भाईजान, से परहेज होना भाईजान चाहिए। हमारी आपको आवाज आ रही है? भाईजान आप अगर रुकिए ये जरा। बाजी ये साहिल कालू को ऊपर लें जरा। अल्ताफ बागी मत अब, सदाकैन दौड़ना भाई मत। अगर ये गालियां दे तो पता कैसे चलेगा ये देते हैं गालियां, तू सब्र करना, तू भागना मत। ये कैसे पता चलेगा जरा ये साहिल मुसलमान कालू, है, ये मुसलमान है, कैसे साहिल पता कालू भाई को जरा नहीं कॉल नहीं, करें। हमें जिसको गालियां मर्जी नहीं ले लो यार, आई डोंट आती केयर, भाई। जिसको हम मर्जी ले लो। रसूल खुदा के मानने वाले हैं तो हम आपसे सिंपल आपसे सदकैन भाई हम आपको भी रसूल खुदा के मानने वाले हैं, आपका आप हाथ प्लीज तो लें बात यार, सुन क्या ले हो कि गया? हजूर पाक का हद हो गई है। मुकाबला
सद्दाकैन भाई आपने मिर्जा का मुकाबला नहीं है, हजूर पाक के साथ नहीं है। मजलूम कार्ड खेल रहे हैं आपके साथ, आप उसकी बातों में आ रहे हो। अच्छा तो रसूल, अच्छा तो भाई आप ये बताइए इसको हम कि पुराना रसूल जानते पाक से हैं, कोई मुकाबला प्यारे नहीं है भाई। मिर्जा साहब का? नहीं मुकाबला नहीं है, बात सुने, मैं अगर आपके मिर्जा का मौला अली के साथ मुकाबला नहीं है तो 10-12 बंदे क्या करेगा? 10-12 बंदे बात करेंगे ना तो कोई फायदा नहीं, उसका हाँ, सिर्फ शोर होगा। उसको बताने दें, हम अभी थोड़ा सा एक बात बंदा कर लें। बोलेगा तो मैं उसके साथ बात कर सकता हूँ। जी भाई बोलो। जिस अल्ताफ बंदे भाई, ने बात करनी मुझे सद्दाकैन आप भाई बोलें। आपने कहा है मुकाबला, बात ये है कि एक नबी का मुआवजा हम नबी से ही कर सकते हैं। हम अगर अच्छा। हजरत मिर्जा साहब को नबी मानते हैं ना तो हम देखेंगे कि अगर हम इस इल्जाम के साथ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मानते हैं तो फिर मिर्जा साहब को भी मानेंगे। अगर इस इल्जाम के साथ हमने मिर्जा साहब का इनकार करना है तो फिर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी इनकार कर देंगे हम। तो अच्छा तुम्हारे ठीक पे है। लाना तो लानत है तेरे ऊपर। अल्ताफ भाई बहुत अच्छी बात। बाजी, एक मिनट भाई, कोई कुछ ना बोले यार। लानते मत भेजें, इसको मुझे उतार के सवाल नीचे जवाब फेंक। करने दो, फिर आप अकल नहीं है लोग तुम्हें। मिर्जा मिर्जा लगा हुआ है लैट्रीन में, उसकी इसको मौत नीचे हुई है। गालियां दो, शर्म हमारे करो, हजूर के साथ मुझे ये मुकाबला बताओ। करता है मिर्जा का। अरे यार लैट्रीन में भाई वो खामोश हो जाओ, वॉशरूम 2 में मिनट के लिए मरा खामोश था। हो जाओ यार। तू मिर्जा का मुकाबला करता है नबी से। नहीं मिर्जा जो खामोश खुद हो जाइए कहता मेरे मुझे भाई, हमल हुआ था। 1 मिनट के लिए यार। हमको अगर आप रसूल मुझे के 10 माह मानने का वाले हमल तो हुआ उस था। लहजे में बात करो यार। अच्छा भाई साहब, अल्ताफ भाई ये उसकी बताइए। मौत मिर्जा की वॉशरूम में हुई है, मरा अरे है वॉशरूम में। यार खुदा के वास्ते भाई, आप क्या माविया के मानने वाले हो कि रसूल खुदा के मानने वाले हो? जी हाशमी सिस्टर, आप मुझे मॉडरेटर बना सकती हैं जरा, तो मेहरबानी उसके हाँ बाद भाई, remove कर दीजिएगा अल्ताफ आधे भाई, घंटे के हाँ, लिए। ये बताइए। ये जो है ना ये लोग जी हाशमी, ये अल्ताफ भाई बात सुनिए, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि ये हाशमी सिस्टर, आप मुझे moderator मिर्जा बना साहब सकती हैं? यार सद्दाकैन भाई, आपके माइक म्यूट हो यार सकता है आप यार लोग किसी जो है तरीके से? खामोश हो जी जाओ 2 हाशमी मिनट के सिस्टर। लिए, मुझे पूछने दो, मैं कुछ जी पूछना चाह हाशमी रहा हूँ। सिस्टर, आप हमें जलील ना करें। यार आपकी अजीब इंसान हो मेहरबानी, आप आपस में फैसला कर जी हाशमी सिस्टर, इंशाल्लाह मैं आप मुझे बाद में मॉडरेटर बना सकती हैं? हाँ। सिद्धू अरे जब रुक जा, रुक जा। हाँ, मैं बना रही हूँ। रुक जाए। बाजी बहुत एक शुक्रिया मिनट। आपका, आपने मुझे और रुक जा अल्ताफ, रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। सद्दाकैन भाई मैंने आपको ना फॉलो किधर भाग रहा है पाँच मिनट कादियानी रुक कुत्ते? रुक इधर। करेंगे यहाँ पे। कादियानी शब्द में 5 रसूल, मिनट रुक तो सही। गुस्ताख है 5 रसूल, मिनट रुक। कादियानी अल्ताफ। मुझे भाग सारे मत, राइट रुक दें, इधर। मुझे राइट नहीं मिला जरा moderator अल्ताफ बनाएं। भाई, मैं ये पूछना चाह रहा था आपसे कि आप जो है यार या बात मिर्जा पूछो साहब यार, के ਤੁਹਾਨੂੰ क्या जैसे मैं तुम्हें ਜਿਹੜਾ मॉडरेटर ਸਲਾਮ बनाया ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਭੈਣ ਚੋਦ ਇਸਲਾਮ आया थी, पूछो ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ। चलो सकलैन साहब, आपको दुआए कनूत आती है? जी यार सकलैन वो भाई, भाग गया भाई दुआए भाई। कनूत आती उससे है ये आपको? पूछना था, आप लोग यार इतना भाई बोलते हो छोड़ो कसम से, उसको। उससे सिर्फ इतना मैं पूछना चाह रहा था कि मिर्जा के जो है, मिर्जा किस के वालदैन में कौन से सकड़ में जाके मुसलमान हुए थे उसके भाई वालदैन? सकलैन भाई, आपको दुआए कनूत आती है? दुआ कुनूत कौन सी वाली भाई? कितनी आती हैं? कितनी दुआ कुनूत सुनाओ? तो सुनाओ, चलो, बिस्मिल्लाह करो। अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। समझ में आया कुछ क्या कह रहा है अल्लाह ताला यहाँ पे? क्या कह रहा है आपसे? कुरान पढ़ने से पहले ना औज़ बिल्लाह पढ़ते हैं और बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। माइक म्यूट कर लें। कनूत में आप औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ते हो? कनूत में नहीं पड़ी जाती है उस पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं यार उठा करके। तो अब मैं उससे ये पूछना चाह रहा था, किसी ने मुझे पूछने ही नहीं दिया। मैं वो बैठा हुआ था यहाँ पे कि भाई उसके मिर्जा साहब के। सदकैन भाई, आप स्लो बात करते हैं। वो कितनी गुस्ताखी कर गया। वो कहता है रसूल को, और अगर हम कादियानी को नहीं मानेंगे तो हम रसूल को भी नहीं मानेंगे। वो कितनी ज्यादती कर गया। अरे सिस्टर, आप मसला ये है कि अगर आप किसी हिंदू से बात करेंगी तो वो क्या कहेगा कि हम रसूल को मानेंगे? वो तो अपने भगवान को ही मानेगा ना। और आप उसके भगवान को अगर गाली बकेंगी तो फिर वो तो उनको हमारे अल्लाह को गाली बकेगा। ठीक है, उनको दिखाना ये है कि उनको दिखाना ये है कि हमें जो है तुम्हारा मिर्जा कादियानी जो है वो उसके माँ बाप जो है किस जमाने में जाके मुसलमान हुए थे। अगर वो मुसलमान नहीं थे, अगर उसको हजरत सलमान फारसी से भी जाके मिलाते हैं तो फिर वो जो है बोलेंगे हजरत सलमान फारसी के वालिदैन तो मुसलमान नहीं थे। तो यानी तुम्हारा मिर्जा कादियानी कहाँ से जो है वो अपना नबी बन गया?
तो ये सारा चक्कर है लेकिन ऐसे। एक बात है, ये जो ये सुद्धू कह रहा है इसे कि वो अल्लाह देखें, अल्लाह बुरा भला कहते हैं, तो ये इनके दिलों को तकलीफ होती है, ये कलमा पढ़ते हैं, ये रसूल पे ईमान रखते हैं, देखें भाई, दिलों को देखें तकलीफ अगर होती है। हमने हमसे सिस्टर ज्यादा भाई जो चुप है कर दो इमाम यार, हसन के मुंह भाई पे चुप इमाम कर हसन दो। को गालियां बकी सिस्टर गई आपने हैं। मुझे मॉडरेटर नहीं बनाया, सिस्टर आप मुझे जरा बनाया moderator मैंने, बनाएं। तुम्हें बना दिया नहीं है। मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा, नहीं कोई राइट पूरे दें जरा 1 मिनट। मैंने बनाया है, तुम्हें क्या करते हो? नहीं नहीं मैं बना, मैं दोबारा आता हूँ 1 सेकंड। वो ऐसा बंदा जो है ना कादियानियों के अंदर, कम से कम एक, मैं जो भी आप उसको अच्छाई समझे बुराई समझे, ये लोग जो है वाकई गालियां। जी सिस्टर मैं ना जरा सबको नीचे उतार हूँ, मुझे सिर्फ ना आपसे 2 मिनट बात करनी है प्लीज़, ये रिक्वेस्ट है आपसे। देखें सिस्टर, ये जो अभी आया था ना बंदा, आप मेरी बात सुन रही हैं? जी जी, हाँ ये ना मेरे पीछे आया था, सही है। अच्छा इसका नाम है अल्ताफ। अब मैं आपको ना सही तरीके से बताता हूँ, मैं इनकी ब्रॉडों पे जाता हूँ ना, ये हमें उठाते ही नहीं है, ठीक है। अच्छा स्पेशली मुझे इन लोगों के साथ ना कुरान और ये डिकोडर को भी उठाएं, ठीक है। मैं आपको कहती है ना, तो मैं अभी आपको ना यूट्यूब पे ना 2-3 वीडियो सेंड करता हूँ, 4-4 घंटे इनके ऑफिशियल मुरब्बिस से मैंने मुनाजरे किए हैं, ठीक है। आपसे सिर्फ देखें, एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ये लोग कुरान और हदीस से बात करने के काबिल ही नहीं है, सही है। ये लोग माइंड गेम खेलते हैं। जब उसके सामने मैंने ये दावा रखा ना कि एक नबी झूठा नहीं हो सकता, और नबी की जो नबूवत पर रखने का जो तरीका होता है ना, वो होता है दयानतदारी, ईमानदार, ठीक है। मैं आपको 1 घंटे से रोक रहा हूँ, उसको मैंने वहां पर रोक के कहना था चल अब तू मुझे मिर्जे की नबूवत साबित कर, वो आपको ले के फिरता रहा हदीसों पे, कुरान पे, आप उसके पीछे पीछे चलते रहे। इन लोगों को आपने अपनी उंगली पकड़ा के अपने साथ पीछे पीछे चलाना होता है। अच्छा, वो बात तो तुम्हारी सुद्धू ठीक है, लेकिन आप लोगों की मुझे एक बात समझ में नहीं, एक बंदा बात करे ना, देखो फिर उस तरह हम गलत है। चाहे आप आपस में एक दूसरे को एक्सचेंज कर लें माइक, कि जब आप रुके तो आप मेहर को दे दें या डिकोडर को दे दें, आपस में एक्सचेंज कर लें आप माइक, लेकिन जब मेरी बहन- सारे लोग एक साथ बोलेंगे तो समझ तो नहीं आएगी ना। जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं। आप एक काम करें, मुझे सिर्फ अपनी ना ब्रॉड का ना यहाँ पे मॉडरेटर रहने दें। जब हमें ज़रूरत होगी ना कि यहाँ पे किसी बंदे को ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, क्योंकि ना हम यहाँ पे आके बैठते हैं, आपके पास आ जाते हैं, ये हमारे पीछे आते हैं। मैं आपकी ब्रॉड को कभी भी ख़राब नहीं करूँगा, लेकिन अगर कभी किसी ऐसे बंदे से बात हो रही हो ना, उसे कहें भाई तू अगर एक माँ का बच्चा है ना, आके बैठ, हम में से एक ही बंदा बात करेगा, कर उससे बात। ये मछली मंडी बनी हुई है, ये लव, हर बंदे को अपना अपना इस्लाम जाग रहा है, हर बंदे के अंदर एक ख़त्म नबूवत का मुजाहिद जाग रहा है, और अजीब अजीब उससे बातें कर रहे हैं। वो मिर्ज़ा फलानी जगह मर गया, टट्टी में मर गया, फलाना मर गया, ये कौन सा इस्लाम होता है? उससे मैं भी तो सिर्फ ये एक कह रही थी, सवाल- इनकी बातों की जरूरत नहीं, बात दलील की होती है, ये बात की मेरी सबर भाई कर यार, भाई 2 मिनट आप सबर नीचे कर बैठ ला जाओ। ला भाई 2 मिनट सबर जी जी सिस्टर, देखें हम लोग जो है ना, ये स्पेशली ये जिन लोगों ने ये डीपीज लगाई हुई है ना, ये डिकोडर हो गया, ये भाई भी बड़ी अच्छी बात करता है, मैं हूँ, मैं ये ना मलिक इस आईडी बिलाल की है, मुझे डॉक्टर। पता है, इस आईडी का हाँ जी, इनका एक ग्रुप है, हाँ जी मुझे आप पता है। देखें आपके पास नॉलेज जो है ना वो हमसे ज़्यादा होगा, हम कोई बात नहीं कर रहे, लेकिन इन लोगों को ट्रीट करने का ना एक प्रॉपर तरीक़ेकार है। वो आपको लेके चलते रहेंगे, अच्छा जी वो फलानी हदीस में जाएं, अच्छा जी वो खातमुन नबीयीन का ये मतलब मुझे उसके बताएं नीचे कुरान में। खंजीर ने बहुत गलत बात लिखी कि अपनी बहू मैं को इस- तलाक दे के, बहू हाँ कहाँ जी, से आ गई वो तो। मैं आपको वही कह रहा हूँ ना कि जी मलक साहब 1 सेकंड रुक जाओ। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि इन लोगों के साथ ये आपको ना कुरान हदीस पे घुमाते फिराते रहेंगे, मिर्जे पे बात। अब वो 2 घंटे यहाँ पे बैठ के गया, आप लोगों में से किसी एक ने भी 1 मिनट मिर्जे पे बात की है उससे? नहीं की। वो मैं आपको तो कभी मिर्जे कहता पे था कि वो टिकी रही हूँ, मैंने कहा उसे साबित नहीं, करो आप उसकी नबूवत। नहीं, आप चीख रही थी ना वो तो जैसे भाई आप 1 कर मिनट रही से थी तो ना भाई बात। 1 मिनट देना, 1 मिनट देना। सिस्टर आप मिर्जे पे बात करने लगती थी ना, वो आपको खींच के उधर ले जाता। अब मैं बताता हूँ सिस्टर, आपको नहीं पता इनका जो मवाद हमारे पास है ना, अल्हम्दुलिल्लाह ये डिकोडर भाई हैं, सीकर भाई हैं, हमारे पास क्यों नहीं आते? उन्हें पता वहां से पड़नी है जूतियां।
सीधी पढ़नी है, वहां ये गुस्ताखियां नहीं कर सकते। उन्हें पता है गुस्ताखी की तो जुतियां पड़नी शुरू हो जाए। यहाँ बैठ के वो गुस्ताखियां क्यों कर रहा था? वो आपका सहारा ले रहा था, आपके पीछे छुप हाँ रहा जी, था। वो आप खामोश हो जाती ना, राइट दे देती सिद्धू को, उसके बाद वो टिक जाता यहाँ, तो 5 मिनट भी वो बात कर जाता मिर्जे पे, तो फिर लेकिन कैसे? मैं एक एक गलती सेकंड, देखें, जो गलती है, मैं अपनी इंसाफ से बात करती हूँ। मैंने आप लोगों को 3 मरतबा कहा, मैंने कहा 1 बाय 1 ले लें माइक, लेकिन ये कि मछली मंडी ना बनाए, उसका तो सिस्टर उसका तरीकाकार पता क्या होता है? आप सिद्धू भाई को बना देती मॉडरेटर, और सिद्धू भाई बैठते, और कोई जरूरत होती किसी के अंदर तो बात करता, बाकी सबको उतार देते। जब बात डिबेट हो रही होती है ना, जहाँ जब बात हो रही होती है वहां बड़े तरीके से होती है। हमारी कभी ब्रॉड्स पे चक्कर लगाइएगा, डिकोटर वाली फैमिली पे, आपको वहां एक प्रॉपर निजाम नजर आएगा, एक तरीकाकार होगा। सिद्धू भाई हो गए, बात करते हैं ना बड़े तरीके से बात। इन लोगों के साथ कुरान और हदीस से बात नहीं करते हम लोग। ये कुरान और हदीस के काबिल ही नहीं है, मुनकर हैं, ये शातिम है, ये बकवासियात करने पे उतर आते हैं। उससे एक बात की है एक बात तो क्या बताएं, सॉरी, अच्छा बात करें करें जी, एक सेकंड सिस्टर, सिर्फ आपसे ना कह रही हैं, तो मैं आपको ना हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जब कोई इस तरह का कोई सीरियस मरीज आ जाए ना, तो उसके लिए जो कोई सीरियस कोई डॉक्टर बैठा हो ना, आप उसके हवाले कर दिया करें। मैंने सिर्फ इसे उसके बाद कहना था कि तू साबित कर कि मिर्जा जो है वो झूठा नबी नहीं था, उसने वहीं पे फंसे रहना था। वो आपको ले लेके चल रहा है, कभी हदीस पे जा रहा है, कभी कुरान हदीस भी वो आपके सामने नहीं पढ़ रहा। उसको पता है, आपको पता वजह पता है क्यों नहीं पढ़ रहा था? क्योंकि आपने उसने पहले ही कह दिया था कि मैंने इसका मुझे मफहूम तर्जुमा सुनना है। मैं पिट रहा हूँ, चीख रहा हूँ, आप 4 बज गए मेरे यहाँ पे, मैं अपने घर में बैठा हुआ सारा यार मैं नीचे लिख रहा था बाजी को, बाजी नीचे भी नहीं देख रही थी कि बाजी इनसे एक बात पकड़नी है, सही है, वो घुमाएंगे, आपने घूमना नहीं, ठीक है, आपने एक ही बात पकड़ के रखनी है, भाई इसका जवाब दे, ठीक है। आपको क्या लगता है गुलाब तो ये जामुन ने अगर मलक हदीस साहब खोल नहीं ली थी तो उसने क्यों नहीं पढ़ी? उसने क्यों नहीं पढ़ी मलक गुलाब साहब, वो जामुन? आपको मलक घुमाते रहेंगे भाई, वो घुमाएंगे आपको, आपने घूमना नहीं है, सही है। तो सिद्धू एक भाई, डिकोटर भाई को बात जी, करने देना, डिकोटर भाई को भी बात करने जी डिकोटर भाई, आप कुछ कहना चाहिए? अस्सलाम वालेकुम। नहीं, बहुत अच्छी बातें हो गई हैं माशाल्लाह, आप लोग पहुंचे। और थोड़ा सा सिस्टम बस इतना ही है कि जब कोई एक बंदा आपके काबू में नहीं आए ना, मतलब कि अपना मुसलमान कादियानी तो छोड़ दें, मैं अपने मुसलमानों की बात करूंगा, उसको जब कह रही ना आप म्यूट कर लें, एक बंदा उसको नीचे उतार दें आराम से। वो सदकैन भाई थे, वो उनके सामने मजलूम बन रहा था, इतना बड़ा शातिम रसूल और गुस्ताख है। उस खबीस ने कहा कि नीचे मेरी रोंगटे खड़े होके कि अपनी बहू को तलाक दे के नकाब पढ़ना कहाँ की, नाउजुबिल्लाह। हमारे जो है ना आलम, हमारे जो डिबेटर आलम, वो भी उससे बात इसलिए नहीं करते, वो 1 मिनट नहीं लगाता भी आगे गुस्ताखी करी, पहले तो उसको लिया ना जाए। डिकोडर भाई, मैं 1 मिनट में आपको ना ये बात, बल्कि मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ कि बहन मेरी, इल्म जो है ना शायद आपके पास बहुत ज्यादा हो हमसे, बहुत ज्यादा हो सादकैन भाई का भी, लेकिन जितनी देर सादकैन भाई ले रहे थे ना, उतनी देर में वर्ड टोक के अगला नस भी गया सी। आपको पता है, जितनी देर में आपने सिद्धू को मॉडरेटर बनाया, उतनी देर में वो कहता है अच्छा जी हुण मेरे सौन का टाइम हो गया। बात ये होती है बाजी, जो एक ना मुबाहिजा होता है ना, उसमें तो वो क्या उसे कहते हैं ना, जबान की वो तेजी जो है वो आती है कि वो कितनी जल्दी जो है ना वो आपकी जबान पे आ जाती है, और आप उसके सवाल का जवाब कैसे दे देते हैं, ठीक है। वो आप जब तक अपनी हदीस निकाल के आप उसको पूरा बयान करते थे, वो अगले सवाल पर फौरन से पहुंच जाता था जितनी हैदर भाई, तो वो आप हैदर भाई एक मिनट रुक जाएं यार, हैदर भाई लास्ट बात का मुझे मौका दें। जो होस्ट है ना सिस्टर, उन्होंने सामने मिर्जा का हवाला लगाया हुआ था, और पैनलिस्ट क्या कर रहे थे, उनको क्या जरूरत थी कुरान पाक और हदीसें रखने की इसके गुस्ताख के सामने? यार यही तो मैं होस्ट की सुन रहा था, कोई होस्ट की, मैं यही तो मैं पिट रहा हूँ, और मैं 1 घंटे कोई होस्ट की सुन रहा था बंदा? बोलने नहीं दे रहा। और सदकैन साहब ठीक है भाई, माशाल्लाह मुसलमान आप हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, लेकिन मौका तो समझे ना, मतलब कोई एक मुसलमान भाई है वो कह रहा है कोशिश करके कि यार ये बंदा ठीक नहीं है, दैट्स मीन आप मुसलमान की बात का एतबार करेंगे या उसको बताएंगे कि ये जी आप गालियां मत ना दें? और वो बादशाह भाई, खुदा का वास्ता यार गालियां ना कड्या करो यार, कौन सा तरीका, बहन की ब्रॉड पे हो आप गालियां दे रहे हो यार, ये तो तरीका है बस ये तो एहतियात करा करें ना। लेकिन मैं खातून होके बैठती हूँ, तो अगर मैं तो सिद्धू और मेरे पास आते रहते हैं, आपकी कुछ मेहर भी अब तो आते रहते हैं, तो मैं एक खादिमे और मैं उसी तरीके से जो मैंने इनके साथ किया हुआ है। जो आपकी बात ना सुने, आपके पास दूसरे भी भाई आते हैं जो पहली दफा आते हैं, दूसरी दफा किस तरह भी, उनको नीचे उतार दे जो नहीं सुन रहे, बात खत्म, सिंपल। जब होस्ट ने
مرزا کا حوالہ لگایا ہے اس کا مطلب کیا ہے کہ ہوسٹ کی بات ہوگی, جو ہوسٹ کہہ رہا وہی ہوگا. دیٹس اٹ. اب ڈیکوڈر بھائی اور بات کیا باجی آپ سسٹر, کو یہ ایک منٹ بتاؤں کہ بلال بھائی, ایک یہ منٹ جو ابھی بلال بھائی, پینل ایک میں منٹ بیٹھے ہوئے ہیں دوسری نا, بات ایک منٹ میر, یہ جو پینل میں بیٹھے اور ہوئے جو ہیں آ کے یہ ریڈیو چلا 8 دیتے ہیں نا, گھنٹے ان جو کو ہے منع نا, کرتے ہیں, ان کو نہیں 8 چلتا کے آرام گھنٹے سے. جو ہے نا بحث کرتے ہیں قادیانیوں سے. اس کام کا کیا فائدہ جو الٹا. ہاں جی ڈیکوڈر بھائی بات پتہ کیا ہے, میں اس ٹائم سے میں بھی یہی کہہ رہا تھا, نیچے بھی کر رہا تھا, میں سسٹر کو, سسٹر سب کو اتار دیں, صرف 2 بندوں کو رکھے, سدھو کو اور اس کو, کیونکہ وہ سدھو کا مریض تھا اور سدھو نے ایسا اسے لپیٹنا تھا. بول میر انہوں کیا ہو گیا. اور بول رہے ہیں یار, بول رہے ہیں, آواز آ رہی میری؟ ہیلو جی جی آ رہی ہے. یہ نا ان صاحب سسٹر, نے میں وہی میوٹ کرنا نا, میں نیچے یہی جواب تے کہہ نہیں نہ رہا دینا, تھا. تسی بولو. بلال بھائی تسی گل کر لو, تسی کر لو گل. کوئی بندہ نہیں پہ بولدا تانوں اگو ہر بندے جواب تے نہیں نہ دینا, تسی بولو گے نا اگو تاں ہی سنا گے نا سی. بولو تو صحیح. میری جان میں بول ہی رہا سی, تھاڑا شاید نیٹ دا مسئلہ وا. میں سسٹر نو یہی کہہ رہا سی, سسٹر ایک ماڈریٹر بنائے اور پراپر طریقے سے اگر کسی نے ڈیبیٹ کرنی, ایسے شاتم کو کال پہ نہ لے, اگر آتا ہے تو پھر اس کا علاج وہ ایک ہی بندہ کر سکتا ہے, جو سدھو جٹ بھائی اتنی دیر سے کہہ رہا تھا نا, اس کے پاس تھا اس کا علاج, اور بڑے طریقے سے, بڑے ٹھنڈا ہو کے اس نے جانا تھا, کیونکہ اس نے انہیں رکھنا ہی مرزے کو, مرزے کی کتابوں تک تھا, نہ ادھر جانے دینا تھا نہ ادھر جانے دینا تھا. نہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. مہر بھائی, مطلب کون سی اتنی ایمرجنسی ہے, مجبوری ہے کہ اس کو ایسے شاتم کو بٹھا کے اس کے ساتھ بات کرنی ہے؟ آپ ہوسٹ ہیں, آپ ماڈریٹر ہیں, اٹھا کے باہر پھینک کے بلاک کریں ایسے بندے کو. مجبوری کیا ہے ایسے بندے سے بات کرنے کی؟ ایک بندہ واضح الفاظ کے اندر یہاں پہ بیٹھ کے گستاخی کر رہا ہے, شاتم کر رہا ہے اور گلیز زبان استعمال کر رہا ہے محاد کے بارے میں. آپ سب یہاں پہ بیٹھے ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ جی ہم اس سے ڈیبیٹ کریں, جی میں اس سے ڈیبیٹ کرتا ہوں, میں زیادہ علم رکھتا ہوں, میں زیادہ علم رکھتا ہوں. باجی کے پاس علم ہے قرآن حدیث کا. مجھے باجی کی سمجھ نہیں آ رہی کہ باجی ہوسٹ ہیں, آپ اٹھا کے اس کو باہر پھینکے. اب یہ جب سارے بات کہہ رہے تھے, یہ بھی تو اگر کسی کو آپ کے آ کے اس میں اگر یہ اس کے ساتھ بات کر رہے تھے تو پھر یہ بھی تو غلط ہے نا کہ ایک دم پھینک دے کہ ہمارے پاس جواب نہیں ہے. نہیں باجی جواب نہیں, ایسے شاتم کو جواب دینے کی ضرورت نہیں, اس کو اٹھا کے باہر پھینکے. کہ ضروری ہے اس کو جواب دینا آپ نے جو کر رہی شاتمیت رہا ہے؟ شاتمیت کو جواب دینے کا کیا فائدہ ہے؟ بہن میری, میں ان کی کئی براڈس پہ جاتا ہوں, ان کی ایون انگلش براڈس پہ بھی جو ہے نا, یہ ان کا بہت بڑا وہ جو ہے, کیا اسے کہتے ہیں, کیا نام ہے وہ, راشد, وہ 4 دفعہ تو اس نے مجھے براڈ سے میرے 4 سوالوں کے اوپر گرا دیا. وہ ان کا حالانکہ ٹھیک ٹھاک بندہ ہے, ٹھیک ہے, وہ انگلش میں جو ہے نا وہ یہاں پہ ان کی پریچنگز کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اس کی انگلش براڈ پہ میں تھا, جہاں پہ عربکس آتے ہیں اور ڈفرینٹ جو ہے نا وہ طرح کے لوگ آتے ہیں. اس سے 4تھے سوال کے اوپر جو ہے نا اس نے مجھے گرا دیا. وہ کہتا ہے, اس کا ہوسٹ کہتا ہے کہ نا اٹس کوائٹ اے لاٹ آف ٹائم سو وی جسٹ نیڈ ٹو ہیو اے کافی بریک. تو وہ مطلب وہ یہ جو ہے نا وہ جب پھنس جاتے ہیں تو وہ یہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ایون راشد ان کا وہ اسپارکل اسٹار, اور مطلب وہ ٹھیک ٹھاک ان کے وہ اعلیٰ عالم ہیں ان کے, صحیح ہے. تو یہ موقع نہیں دیتے اس طرح سے, آپ اس بات کو سمجھیں. بھائی جان میں بات کریں, گفتگو کریں, بحث کریں, لیکن اس بندے سے کریں جو بحث کرنے کے قابل ہے. ایک بندہ واضح الفاظ کے اندر آپ کے سامنے شاتمیت کر رہا ہے, آپ کیسے اس کو برداشت کر کے اس کے ساتھ بائی بائی کہہ کے اس کے ساتھ بحث کریں گے؟ مجھے یہ بتا دیں سب لوگ یہاں پہ بیٹھ کے. نہیں اس میں لیکن ایک براڈ کے ماحول کو بھی ہوا کہ سب کا مائک کھلا ہوا تھا, سب کو میں کہہ رہی ہوں مائک بند کریں 1 بائی 1. جب بالو شاہی نے بات کرنی چاہیے تو میں نے اسے دیا, میں نے کہا چلو سوری گلاب جامن کا, گلاب جامن آپ بات کرو, باقی سب اپنے مائک بند کر لیں, کیونکہ سدھو نے گلاب جامن کو, تو میں نے اسے بھی کہا, میں نے کہا ٹھیک ہے آپ دونوں آپ وہاں جب سب, اور پھر وہ ایک ہی کہ بھی وہ باتھ روم میں مرا, صرف اسی چیز کو نا وہ جو بکواس کرا اسے اس کا جواب دو جو اس نے بکواس کر. مسئلہ بہن ایک بھائی ادھر میری اسکرین بڑی کرنا یار, یہ ایک بڑا ضروری میسج ہے کہ بندے کو نیچے دینا ہے. ذرا تھوڑی سی اسکرین بڑی کر دیں میری. میری نہیں, کسی اور کی. ڈیکوڈر بھائی میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی ڈیکوڈر بھائی آ رہی ہے, ڈیکوڈر. اور جا یار, تم نے دماغ کھایا ہوا میرا.
اصل میں ساحل بھائی اگر سارے بھائی یہاں پہ موجود ہیں نا، آپ یقین مانیں میں گھنٹہ سوا گھنٹہ لگا رہا ہوں کہ ہمیں بات کرنے دے. وہ کوئی شاطمیت کرتا میں نے اس کو چک کے باہر مارنا تھا. وہ نا ایموشنل گیم کھیل رہا تھا. باجی بات سنیں باجی، یہ دیکھیں یہی کر رہے ہیں. جو بھائی باجی خود اتنی سمجھدار ہیں، قرآن اور حدیث کا وہ نالج رکھتی ہیں، ان کو نہیں سمجھ آ رہی کہ کیا ہو رہا ہے. اب وہ ساحل بھائی آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن وہ لفاظی کی گیم کھیل رہا تھا. لفاظی میں جو ہے نا وہ آپ لوگوں، وہ پہلے کیا کرتا تھا، ایک شرشری چھوڑتا تھا، جب ہمارے والے سارے اس پہ پڑ جاتے تھے پھر باجی شروع ہو جاتا تھا. یہی کر رہا تھا وہ. ساحل بھائی ادھر ایک بڑا جاہل ہے، اس کا نام ہے عامر احمد. وہ باجی کی بروڈ پہ آیا ہے اور باجی کے ساتھ ایک اور بندہ بھی بیٹھا ہوا تھا. ہمارا بہت بڑا مجاہد ہے، ہم اس کو مانتے ہیں بہت اور اپنی بروڈ بھی لگاتا ہے. وہ اتنا بڑا جاہل بندہ ہے نا یہ عامر احمد. یہ لاب خان عامر احمد ان کو اپنے پیچھے لگا رہے اور یہ لوگ اس کے پیچھے جا رہے. عامر احمد ان کو لگا رہے، لاب یہ خان جو میں نے نوٹ کیا اچھا، یہ نا، نا ایک ڈی کوڈ کے نام کی آئی ڈی ہے. ڈی کوڈ ہے، ڈی کوڈر بھی نہیں سے رکھا ہوا نا ہمارے نام کا. یہ وہ بندہ ہے اصل، یہ سامنے اس کی فوٹو لگی ہوئی ہے. یہ غدار پاکستان ہے، سندھ کو توڑنے کی بات کرتا ہے. یہ ساری تحریک بین چینل لگا کے نا. اس کی میرے پاس تصویر ہے کمبختی. اچھا میں یہاں پہ آخری بات کرنا چاہوں گا ریکارڈر بھائی. باجی جب میں فرسٹ ٹائم آپ کی بروڈ کے اوپر آیا تھا تو مجھے یہ لگا تھا کہ آپ کا بہت سخت سٹانس ہے اس کے اوپر، اور میں اس وجہ سے آپ کی بروڈ کے اوپر نہیں آتا. مجھے یہ لگتا ہے کہ چونکہ یہاں پہ جب بحث یار میرے ہوگا تو یہاں پہ ہم مرزا غلام محمد قادیانی کا نام کے ساتھ صاحب لگائیں گے تو آپ وہ سننا برداشت نہیں کریں گے کیونکہ آپ نے صاحب کیوں کہا اس کو. بالکل میں بالکل نہیں کرتی اس کے ساتھ. ہاں جی، تو جو آج میں نے دیکھا نا تو وہ اس کے برعکس دیکھا کہ آپ وہ بندہ سارے عام مجھے کسی نے نہیں، دیکھو اس کے بالکل برعکس نہیں. آپ نے دیکھا میں ان کے ساتھ جب بھی سم ٹائم تو صرف ہم لوگوں نے ان کی کتابیں کھول کے لگائی ہوتی ہیں، اور ابھی میں ایک ریسنٹلی کوشش کر رہی ہوں کہ میں ان کی کتابوں کو آڈیو میں چینج کر کے تو کچھ گھنٹے کے لیے 2 گھنٹے کے لیے بس وہ آڈیو یہاں لگی رہے اور کتابیں چلتی رہیں. تو ہم وہ کوشش کریں کہ وہ ہو جائے میرے بھائی. یہ لیکن پیننٹس کو خود بھی ایک رسپانسبلٹی تھی. سم ٹائم دید کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں رسپیکٹ کر رہی ہوں تو سامنے والے کو بھی سوچنا چاہیے کہ اب میں باقی سب کو کہہ رہی ہوں کہ آپ گلاب جامن بات کر رہے ہیں، آپ اپنے مائک کو آپ کے پاس ہتھیار ہے، آپ اٹھا کے اس کو باہر پھینک دیں. ٹھیک ہے. تو سم ٹائم وہ کہتے ہیں نا دید مار کھا جاتی ہے کہ اب یہ میرے باکس میں آ جاتے ہیں تو میں کہتی ہوں کہ دیکھیں میں نے آپ کو کہہ رہی ہوں کہ بند کر دیں، اور آپ بات بھی کام کی نہیں، صرف لان تان کر رہے ہیں. لان تان سے نہیں سوال، وہ جو بات کر رہا ہے اسے دوسرے کو جواب دینے دو. ٹھیک ہے. اگر میں ہوش ہو کے اپنا مائک بند رنگ کر رہی ہوں اور باقی نہیں کر رہے تو یہ ان کی غلطی ہے کہ ایک ساتھ تو سارے بات نہیں کر سکتے نا ہم لوگ. باجی یہ جو الطاف ہے نا مجھے اس کے ساتھ 20 سالہ ایکسپیرینس ہے، 20 سالہ فیس بک کے ٹائم سے. ٹھیک ہے، اور مجھے پتا ہے کہ اس سے بڑا شاتم میں نے مرزیت میں نہیں دیکھا. اللہ بس اب میں کیا کہوں. میں تو اللہ معاف کرے، آج جو اس نے گستاخی میری براڈ پر بھی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا میری براڈ پہ کوئی گستاخی کر. یہ بیسیکلی جو ہے نا ان کے ریئل عقائد ہیں ہمارے مسلمانوں کا. یار ایک منٹ ساحل کالو صاحب، ہمارے مسلمانوں کا مسئلہ بھی یہ ہے کہ ہر بندہ جو ہے نا وہ کوشش کرتا ہے کہ میں ڈبیٹ کروں. سب ڈبیٹر بن جاتے ہیں، صحیح ہے، اور اپنا اپنا مائک کھول لیتے ہیں. میں نیچے لکھ رہا تھا جب پہلے اس نے اس پر درود اسلام بھیجا تھا نا، تو میں نیچے لکھ کے غصے سے گیا ہوں کہ نیچے سے چلا گیا ہوں 1 گھنٹہ پہلے. ٹھیک ہے، اور پھر میں نے دیکھا تو 1 گھنٹہ بعد بھی یہی بحث ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، جب پہلے اس نے اسلام پڑھا تھا تو اس کو ساحل کالو صاحب نیچے گرا دینا چاہیے تھا، کسی نے نہیں گرایا. اور ایک ہی بات آپ کا حوالہ پڑھ رہے یہ تھے آپ بھی پینل میں. اپنی براڈ پہ بس نیچے گرا دیتے ہیں، تو پھر یہ جو اپنی براڈوں پہ بیٹھ کے گند مار رہے ہیں جہاں سے لا یعلمون گزرتے ہیں، ان کی براڈ پہ جاتے ہیں 1-2 مرتبہ یہی گالی گلوچ کرتے ہیں، پھر ان کی تھوڑی سنتے ہیں، پھر کہتے ہیں نہیں ان کی یہ بات ٹھیک تھی، یہ بات غلط ہے. تو اس طرح تو ان کا تو کاروبار چلتا رہے گا. آپ گراتے رہیں گے تو ان کا تو کاروبار چلتا رہے گا. نہیں، اس طرح کا جو شاتم ہوتا ہے نا، جو اس طرح کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ اپنی اپنی براڈ پہ تو وہ زیادہ شاتم کرتے ہیں کیونکہ کنٹرول ہوتا ہے ان کا مائک پر. ہم لوگوں کو گرا دیتے ہیں لیکن وہ وہاں زیادہ دلیری سے بات کرتے ہیں. یہاں تو ہم پھر بھی ان کے لان تان کر کے کنٹرول کر لیتے ہیں، وہاں تو وہ اتنی بھی بات نہیں کرنے دیتے. تو یہ تو وہی بات ہوگی، یہاں آپ انہیں گرا دیتے ہیں اپنی کسی بھی براڈ پہ کہ ان سے شاتم میں بات نہیں کرتے. باجی یہ جو بندہ یہ میں کچھ معذرت کے ساتھ ایڈ کرنا چاہوں گا. میرے خیال سے
ہماری جو براڈ کا مقصد ہونا چاہیے وہ ان کے ساتھ بحث و مباحثہ نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور نہ انہیں ہمیں اتنی اجازت دینی چاہیے کہ وہ ہماری براڈ پہ آئیں، وہ اپنا خیال اظہار کریں، ٹھیک ہے۔ ہماری براڈ کا مقصد یہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، کہ ہم ایک ٹاپک پکڑے اور اس پہ ہم سارے جو جتنے بھی اگر اس سے اپنا اپنا ویو جو ہے نا پوائنٹ آف ویو جو ہے نا وہ دیں، ان کی کتاب سے پکڑ لیں یا اپنے سے پکڑ لیں۔ ایک منٹ ٹھیک ہے، اگر آپ والی جو بات کر رہے ہیں نا آپ، تو پھر میں نے یہ بھی آپ نے دیکھا ہے، تو پھر حدیثوں کو کیوں بیچ میں لایا گیا؟ کیوں حدیث دیکھیں انہیں موقع دینا یہی ہے کہ آپ ان سے الٹا اپنا دماغ خراب کرنا، آپ کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے ایسے مسلم کو ایجوکیٹ کرنا ہے جو ابھی جو ہے نا جو اسلام سیکھ رہے ہیں، جو ابھی دائرہ اسلام میں داخل ہوئے ہیں، یا ایسے مطلب کہ انگلینڈ یا یو ایس اے میں چلے جائیں، ایسے مسلم ہیں جنہیں یہ گھیر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، نہ کہ آپ انہیں اپنی براڈ پہ بلا کے آپ وہ جو ہے نا ان سے گستاخیاں سنیں اور پھر جو ہے نا وہ اپنا بھی وہ کریں، تو یہ میرے خیال سے یہ ہمارا ہونا تو یہ ہونا چاہیے نا کہ بھئی وہ جس کو بھی مانتے ہیں اس کی کتاب سے اسے کریں، ہم دوسرے سے کیوں ایکسپٹ کریں؟ میں ہمیشہ اس بات کی جو ہونا موقع ہی نہیں دینا چاہیے۔ ہاں، تو پھر انہوں نے کیوں کہا کہ یہاں حدیث لگا دو، اور ابو ہریرہ کی وہ مجھے تو پتا تھا وہ شرارت کرے گا، وہ تو شیعہ سنی میں لڑانے کے لیے یہ بات کرتے ہیں، لے کے ہی حدیث کو آتے ہیں، اور میں انہیں دیکھیں انہیں جو ہے نا وہ مذہبی ان کے جتنے بھی قادیانی ہیں انہیں مذہبی گفتگو کی ایک خاص ٹریننگ دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، انہیں پتہ ہے، انہیں باقاعدہ وہ اگر یہ براڈ پہ آ رہے ہیں انہیں باقاعدہ طور پر ٹریننگ دی گئی ہے کہ فلاں براڈ پہ چلے جاؤ، فلاں پہ چلے جاؤ، فلاں پہ چلے جاؤ، یہ ان کا کام ہے، انہیں باقاعدہ اس کے پیسے بھی ملتے ہیں۔ ہم تو ایسے بیٹھے ہیں نا اپنے مجاہد بن کے، انہیں باقاعدہ کہ بھئی آپ نے آج جو ہے نا اس براڈ پہ جانا ہے اور یہ ٹریننگ ہے، آپ انہیں اپنی بات پہ قائل نہیں کر سکتے، وہ نہیں بدل سکتے۔ ابھی یہ صاحب فرما رہے تھے کہ میرا 20 سال کا تجربہ ہے ان کے ساتھ، تو دیکھیں نا اب 20 سال میں وہ بندہ اگر آپ نے اس کے ساتھ کبھی تو بات کی ہوگی، نہیں بدلا تو اب کیسے وہ بدلے گا؟ تو آپ یہاں پہ اسے براڈ پہ موقع دے کے آپ الٹا جو ہے نا وہ کیا کہہ رہے جی وہ فلانا جھوٹا تھا، فلاں جھوٹا تھا جی، نعوذ باللہ جو ہے نا وہ یہ چیز کہہ رہا ہے، مطلب کہ آپ اسے موقع اپنی بکواس کرو۔ قرآن کے مطابق وہ حدیث لگا کے شرارت کرتے ہیں۔ ایک منٹ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جب اس نے معاذ اللہ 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 اس نے اپنے جھوٹے نبی کو سچ کرنے کے لیے جو اس کی بیس ہے، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس کو کہ وہ کہتا ہے کہ اس کے ذل میں نبی ہیں وہ، ٹھیک ہے، معاذ اللہ، ان کی ہی بے حرمتی اس نے کی، یا ان کی ہی شاطمیت جو ہے وہ انہوں نے کی، اس نے جب کی تو پھر میرے خیال سے اس کو اسی وقت ہی جو ہے وہ آئینہ دکھا دینا چاہیے تھا، بہتر وہیں پہ تھا، کیونکہ میں اصل میں کافی دیر کہتا ہے کہ ہمیں اوپر اٹھائیں تاکہ میں ایٹ لیسٹ آپ سب لوگوں کو برابر کرا سکوں کہ اس نے نیچے ٹیکسٹ کیا کیا تھا، ٹھیک ہے، اس نے جو نیچے ٹیکسٹ کیا تھا وہ میں نے جیسے ہی وہ میں نے پڑھا میں تب سے کہہ رہا تھا کہ مجھے آپ اوپر اٹھائیں تاکہ میں ایٹ لیسٹ سب کو برابر کروں، کسی نے نوٹس نہیں کیا تھا۔ اس کا ٹیکس پھر پڑا تھا، آپ لیٹ آئے تھے، اس کا اس سے بڑا جو ٹیکس غلیظ تھا جس پہ اس نے میں نے عزت کی تھی، اس نے کہا تمہارا نبی اپنی بہو سے طلاق دلوا، بار بار مت دہرائیں، ٹھیک ہے نا، یہ خبیث نے غلط قرآن کی آیت پڑھی، اس پہ اللہ کی لعنت ہو، وہاں تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، حکم الہی ہے وہ، کیونکہ وہ رسول کا بیٹا تو تھا نہیں، وہ ایک سازش تھی کہ نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا تراش لیں گے اور نبوت کو آگے لے کے جائیں گے، اپنی مرضی سے کفر میں شامل کر لیں گے۔ اللہ نے ان کی اس شیطانیت کو نست و نبود کر دیا یہ کر کے، اور اب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی شرارتوں، لیکن بندہ تو اللہ کے ارادے کو نہیں جان سکتا نا، لیکن یہ بھی تو ہمارے قرآن فہمی ہونی چاہیے۔ ان کی تبلیغ کا یہی مقصد ہے، جب بھی آپ ان کی تبلیغ کا پیرا یہی ہے کہ آپ جو ہے نا جو بھی مسلمان ہیں ان کو کسی نہ کسی امام مہدی کی بحث میں لگا دیں، ٹھیک ہے، اگر ان سے آپ مرزا غلام احمد کو کچھ تعارف کروانا چاہے، یہاں بھی مرزا غلام احمد نے یہ کہا تھا، تو وہ آپ کو جھٹ جو ہے نا وہ آپ کو قرآن و حدیث کی طرف لے جائیں گے، ٹھیک ہے، ان کی جماعت کی طرف سے انہیں پوری طور پر ٹریننگ ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کو کبھی بھی وہ مرزا کی بات پر کبھی بھی وہ آپ کا نہ آپ سنیں گے اور نہ ہی، لیکن ضیاء ہمیں کوئی ٹریننگ نہیں، ہم اتنے بڑے نبی کے ماننے والے، ہماری کوئی ٹریننگ نہیں، ہمارا کوئی علم نہیں، تو پھر یہ جھگڑا ہم نے انہیں مطلب کہ ہم نے انہیں اپنا موقع دینا ہی نہیں، اگر نیچے کوئی کمنٹ کر رہے اس کو فوری جو ہے نا وہ جس طرح وہ کرتے ہیں
اب میں جاتا ہوں, میں براڈس پہ کافی گیا ہوں, جب وہ میں اگر کچھ بات کرنا چاہتا ہوں وہ مجھے فوری سے نیچے اتارتے ہیں, اور میں پھر نیچے کمنٹ میں بیٹھا ہوتا ہوں, کمنٹ میں پھر وہ مجھے دیکھتے ہیں, اچھا یار یہ بندہ تو جو ہے نا وہ صحیح پوائنٹ اٹھا رہا ہے, وہ بلاک کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ جب بھی آپ ان سے تعارف کروانا چاہیں گے, کبھی مرزا کا اپنا تعارف کرواؤ, وہ آپ کو قرآن و حدیث کے پیچھے لے جائیں گے, امام مہدی کے پیچھے لے جائیں گے. ٹھیک ہے, وہ کبھی بھی مرزا غلام احمد قادیانی پہ کبھی بھی نہیں آئیں گے. عدل کا تو یہی تقاضا ہے نا کہ جو وہ کتابیں لکھ کر گیا تم اس کا آپ انٹروڈکشن. ان سے عدل ہوتا تو وہ یہ قرآن مجید کو توڑ موڑ پیش کرتے. اگر آپ ان سے عدل کی توقع آپ رکھتے ہیں. نہیں میں نہیں رکھتی. ان سے عدل کی توقع. السلام علیکم اشفاق بھائی, کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے, وعلیکم السلام جی, ٹھیک ٹھاک خیریت الحمدللہ. کیا حال ہے ضیاء بھائی, ٹھیک ہے؟ ان سے آپ نے وہ پوچھ لیا. وعلیکم السلام. کیا حال ہے, ٹھیک ہے الحمدللہ میں ٹھیک ہوں اشفاق بھائی. وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا ضیاء بھائی, جو ضیاء بھائی بات کر رہے تھے نا کہ ان کو انہوں نے ٹیپک دیا ہوتا ہے, ہر آدمی کی اپنا ڈیوٹی ہوتی ہے کہ آپ یہ کریں, وہ ایسے کام کر رہے ہیں جیسے ان کی جاب ہے, ان کو سیلری ملتی ہے باقاعدہ, وہ اس کے اوپر جا کے ہر بروڈ کے اوپر وہ ایسا کرتے ہیں. میں ایک دن بیٹھا تھا ادھر سنت جماعت کی بروڈ ہے, اس کے اوپر میں جا کے بیٹھتا ہوں, وہ سب کاری تھے. وہ ایک نیچے سے آ گیا, بھائی مجھے تھوڑا اوپر اٹھاؤ, اور اس کا نام ہی, اس نے اپنا نام ہی اسلام لکھا ہوا تھا. وہ بولتا ہے کہ میں یو کے میں ہوتا ہوں, اور دوسرا نا ایک آدمی میرے ساتھ ہے, تو وہ کہتا ہے کہ میں مذہب اسلام مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, تو میں ادھر آنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا بالکل بالکل, تو میں کوئی آپ سے گائیڈنگ لینا چاہتا ہوں. بولتے ہم لوگ گائیڈ کریں گے. ایک دم اس نے گالی دینی شروع کر دی. مجھے اسی ٹائم ہی پتہ چل گیا کہ یہ وہ مرزائی آ گیا ہے کوئی, جس نے بات کی. یعنی یہ ان کا کوئی پتہ نہیں ہے, وہ انہوں نے کام ہی یہی کیا ہوا ہے کہ جس مسئلے میں جاؤ ادھر سے فتنہ کر کے. تو دیکھیں وہ اب اتنی براڈے چلا رہے ہیں, نہ حق ہے, تو ہم نے حق کو بھی تو بیان کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ جی بے شک, ہم آپ صحیح کہہ رہے انہیں ہیں. موقع نہ دینا, ہم اپنا وہی میں کہہ رہا ہوں اپنا بیان کریں, ہم انہیں موقع نہ دیں, ہم اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں. ادھر آئے تو ان کو بولنے کی اجازت ہی نہ ہو, ہم لوگ ان کو لان تان کر کے ایسا بھگائیں کہ وہ یاد رکھیں. ان کو تو بولنے کی, وہ جب وہ بولیں گے انہوں نے گستاخی ہی کرنی ہے, گستاخی کے بغیر تو ان کی زبان کے اوپر کوئی بات ہی نہیں ہے. صحیح ہے ضیاء بھائی؟ ایک منٹ اشفاق بھائی, ڈفرنٹ بات بھی ہو جاتی ہے. اب میں نے اسے کہا, وہ جو بکواست کر رہا تھا, میں نے کہا رسول کی شان قرآن سے, تم قادیانی کی اس کی کتاب سے, روحانی خزائن سے کرو. اب اس نے اٹھا کے شرارت کیا کی, حدیث لے کر آیا حضرت ابو ہریرہ کی, اور گلاب جامن نے اور سدھو نے ایکسپٹ کر لی. اسے کہتے نہیں حدیث نہیں لگانی. دیکھیں میری بات سنیے, یہ جو ڈیکوڈر یہ وہ, میں آپ کو وہی کہہ رہا ہوں, آپ اپنی براڈ کا انہیں آپ موقع ہی نہ دیں. یہ لوگ یہ وہ بدبخت لوگ ہیں جو نماز تک کا صحیح ترجمہ نہیں جانتے, لیکن ان بدبختوں کو یہ پتا ہے کہ آپ لوگوں نے بحث کس طرح سے کرنی ہے, اور بحث اس طرح سے کرنی ہے کہ وہ بحث مسلمان خود شک میں پڑ جائیں, اور اس نتیجہ اس بحث کا نتیجہ کچھ بھی نہ نکلے, بے نتیجہ رہے. بے شک, ٹھیک ہے. اور آپ یہی بات اختلاف کر رہا ہو, وہ آپ کے مرزا غلام احمد قادیانی پر تھوڑی سی بھی انگلی نہ اٹھا سکے. ان کو یہ سکھایا گیا انہیں باقاعدہ طور پر, اور اس میں یہ ماہر ایسا ہے. سوال کرتے ہیں نا ضیاء بھائی, ایسا سوال کرنا شروع کر دیتے ہیں نا کہ وہ آپس میں ہی لگے رہتے ہیں. اس کے جواب وہ ادھر سے آپ ادھر سے ادھر لے جائیں گے. آپ دیکھیں نا وہ بڑی بات کہہ کے, جی آپ اگر مرزا کو نہیں مانتے تو نعوذ باللہ آپ جو ہے نا وہ نبی کو بھی نہیں مانتے. نعوذ باللہ, وہ آپ کو الجھائی رکھتے ہیں, وہ آپ کا ٹیمپر جو ہے نا وہ اتنا کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں پر آپ جو ہے نا وہ آپ کا سمجھ لیں کہ آپ آٹومیٹک آپ شوٹ کر جاتے ہیں. یہ ان کا وے آف ان کا جو ہے نا یہ بحث مباحثہ, یہ ان کا باقاعدہ انہیں ٹریننگ دی گئی ہے اس چیز کی. لیکن ضیاء بھائی وہ دیکھیں, اگر ہم قرآن سے بات کریں, ہم جھوٹ کا خاتمہ سچ سے کریں, تو پھر لوگوں میں قرآن فہمی تو آئے نا, قرآن فہمی تو آنی چاہیے نا. میرا جو مقصد ہے نا, میں اپنی براڈ پہ یہ اوپر بیٹھی ہوں کاظمی بھائی, میں قرآن سے بات کرتی ہوں, جرنلی بات کرتی ہوں, میں سارے فرقوں سے بالا تر رہ کے ٹاپک رکھ کے جو ہم مسلمانوں کی ضرورت ہے, جو ہم پہ مسائل چل رہے ہیں, جو
नॉन मुस्लिम ने हम पे महाज खोले हुए हैं, तो मैं यकजहती की बात करती हूँ। इसमें यकजहती करेंगे इसलिए हो रहा है, आप लोगों में यकजहती नहीं है, तो इसमें हमें यकजहती के लिए कुरान हमें क्या कह रहा है, हमें कुरान पे अमल करना है। मुझे तो समझ नहीं आता। हाशमी साहबा जो जिया भाई बात कर रहे हैं ना, वो बात ये कर रहे हैं कि वो आते हैं तो वो उस लाइन पे लेके जाते हैं कि उस खबीज की तरफ इनका नजरिया बात भी न जाए, नजर भी न जाए। वो आपस में इधर ही रखता है, वो इधर ही आपस में लड़ा के